हालेलुया, हालेलुया। खुदा बाप और बेटे और रूह कुदुस के नाम से आमीन। खुदावंद यीशु मसीह के अजीम, खूबसूरत, जलाली और बाबरकत नाम से हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। हम खुदावंद की तारीफ और उसकी तमजीद करते हैं और उसके नाम को इज्जत और जलाल देते हैं, क्योंकि वो भला और सच्चा खुदा है और वो पाक, अजीम, कादिर मुतलक खुदा है और उसकी कुदरत ला इंतहा कुदरत है। और वो अपने कलाम के साथ मेरी और आपकी मदद करता है ताकि हम हर रोज उसके अजीम वादों के लिए उसकी शुक्रगुजारी कर सकें, उसकी तारीफ और उसकी तमजीद कर सकें। खुदावंद का शुक्र करते हैं आज एक बार फिर कि खुदावंद ने मेरी और आपकी जिंदगी में ये खूबसूरत लम्हात अता किए हैं ताकि हम उसके अजीम कामों को बयान कर सकें, उसके अजीम वादों को अपनी जिंदगी में देख सके, क्योंकि वो सच्चा है, वो पाक है, वो अजीम है, वो कादिर मुतलक है, वो जलाल से भरा हुआ खुदा है, वो मौजज़ात का खुदा है, वो कामिल करने वाला खुदा है, वो जिंदगियों को बहाल करने वाला खुदा है। आज हम सब मिलकर खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं और खुदा की तारीफ और उसकी तमजीद करते हैं। तो आइए आज हम मिलकर खुदावंद के अजीम काम के लिए, अजीम कलाम के लिए और उसके अजीम नाम के लिए शुक्र अदा करना शुरू करें। अगर आप आज खुदा की हज़ूरी में मौजूद हैं, हमारे साथ हैं, सुन रहे हैं या देख रहे हैं, तो आइए कुछ वक्त खुदावंद के हुजूर गुजारेंगे और खुदावंद को मुबारक कहेंगे, खुदावंद के नाम को जलाल देंगे और खुदावंद अपने खुदा को मुबारक कहते हुए उसकी मददसराई करेंगे, उसकी शुक्रगुजारी करेंगे, उसकी तारीफ और उसकी तमजीद करेंगे और उसके नाम को इज्जत और जलाल देंगे। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खुदाए कुदूस, बुजुर्ग बरतर, यीशु मसीह में हमारे आसमानी बाप, हम आपका शुक्र अदा करते हैं, हम आपकी तारीफ और आपकी तमजीद करते हैं, हम आपके नाम को इज्जत और जलाल देते हैं, हम आपकी मददसराई करते हैं, हम आपकी शुक्रगुजारी करते हैं, हम आपकी तारीफ करते हैं कि खुदावंद आपने आज फिर हमारी जिंदगी में ये खूबसूरत लम्हा अता किया कि हम आपके घर में आकर आपके कलाम और आपके नाम को जलाल दे सके और आपको सजदा कर सके। आपकी सलीब के नीचे जो हमारे लिए फतह का निशान है और जिस पर आप हमारे लिए कुर्बान हुए हैं, उस सलीब के नीचे उस खून को मांग लेते हैं जो हमारी निजात के लिए, हमारी जिंदगी के लिए और हमारी शिफा के लिए जारी हुआ है। खुदावंद आज अपने खून को कसरत के साथ हमारी जिंदगी पर नाज़िल फरमा दे ताकि हमारे बदनों के अंदर से हर तरह की कमी कमजोरियां, हर तरह की बीमारियां, हर तरह के दुख, हर तरह की तकलीफें, हर तरह के इब्लीस के मंसूबे खुदावंद आपके नाम से खत्म हो जाएं और आपका कलाम हमारी जिंदगी में गहरे तौर पर काम करे और हम सब मिलकर खुदावंद आपकी शुक्रगुजारी कर सके, आपकी तारीफ और आपकी तमजीद कर सके, आपके नाम को इज्जत और जलाल दे सके, क्योंकि दुनिया में कोई और नाम नहीं है जिसको हम जलाल दे सके सिवा आपके नाम के, क्योंकि आपका नाम सब नामों से आला, अफजल और मुहीब है और आपके नाम में बड़ी कुदरत और ताकत पाई जाती है। जो खुदा इस वक्त आ और रोहेल पर अपनी बरकत नाज़िल कर, रोहेल को खुदा छू और इसे मस्सा कर ताकि ये आपके कलाम के वसीला से
برکت پائے، قوت پائے، طاقت پائے، فضل اور جلال پائے. اور جتنے بھی ہمارے ساتھ اس وقت ہماری اے خدا اس میٹنگ میں آن لائن ہیں، سن رہے ہیں، اے خدا دیکھ رہے ہیں، جن کے کانوں میں آواز آ رہی ہے، اے خدا آپ کا امر ان پر چھا جائے، آپ کا فضل ان پر چھا جائے. اگر کوئی بیمار ہے تو وہ شفا پا جائے، اگر کوئی بے روزگار ہے تو وہ روزگار پا جائے، اگر کوئی بے اولاد ہے تو وہ اولاد پا جائے. اور اگر خداوند وہ تنگی تکلیف پہ ہے تو اس کی تنگی تکلیف ختم ہو جائے. اے خداوند منت کرتے ہیں یسوع المسیح کے نام میں، خدا گہرے طور پر خدا آپ کی برکت چھا جائے، آپ کا پاک روح چھا جائے، اور آپ کے کلام کے وسیلہ سے جوئے بندھن ٹوٹے. اے خدا ابلیس کے منصوبے ختم ہو جائیں، بری سوچیں ختم ہو جائیں، برے خیال ختم ہو جائیں. اے خدا ہر طرح کی ابلیس کی تاثیریں ختم ہو جائیں، اور خداوند آپ کا نام جلال پائے، کیونکہ آپ جلالی بادشاہ ہیں، آپ رب الافواج لشکروں کے رب یہوہ ہیں، قدوس ہے، محیب ہے، قادر مطلق ہے، جلال سے بھرے ہوئے خدا ہیں، کامل کرنے والے خدا ہیں، زندگیوں کے اندر تازگی لانے والے خدا ہیں. خداوند میں اس وقت اپنے آپ کو آپ کی پاک حضوری میں سرنڈر کرتا، اپنے آپ کو خالی کرتا، اور آپ کی حضوری میں آپ کے روح القدس کو مانگتا. آپ کا پاک روح مجھے چھولے، آپ کے پاک روح کے وسیلہ سے میں برکت پاؤں، قوت پاؤں، طاقت پاؤں، فضل اور جلال پاؤں، اور روح القدس کی معموری سے خدا آپ کے کلام کو، آپ کے نام کو جلال دے سکوں. اے خدا میری ساری بدنی کمزوری کو شازوری میں لے، اے خدا ساری بیماری کو اے خدا اپنے کلام کے وسیلہ سے ختم کر، اور پاک روح سے بھر، تاکہ خدا تیرا خادم تجھ میں قوت پائے، طاقت پائے، برکت پائے، زندگی پائے، اور کثرت کی زندگی پا کر خدا اپنی شکر گزاری کرے. خدا تو آج اپنے کلام کو نازل کر، خدا اپنے جلال کو نازل کر، اور آج کا کلام میری زندگی کے لیے باعث برکت ہو، آج کا کلام میری زندگی کے لیے بابرکت ہو، آج کا کلام مجھے قوت اور طاقت دے، آج کا کلام میرے لیے اب خداوند راہ نجات بن جائے، اور میں خداوند آپ کی طرف بڑھتا چلا جاؤں اور آپ کے نام کو جلا دوں. میں گھٹوں اور آپ نظر آئے. آج اے خدا میں چاہتا ہوں ایک ایک زندگی پر آپ کا کلام اثر کرے، آپ کی کلام کی باتیں لوگوں کے دلوں پر چوٹ کرے، اور لوگ بدلے، تبدیل ہو، لوگ نجات پائیں، زندگی پائیں، اور کثرت کی زندگی پائیں، کیونکہ ہمیشہ کی زندگی دینے والا خداوند یسوع مسیح جو مردوں میں سے جی اٹھا، جو راہ اور زندگی کا مالک اور خالق ہے، اور جس نے فرمایا کہ جو کوئی مجھ پر ایمان لائے گا ہلاک نہ ہوگا بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا. آج خدا ہم ہمیشہ کی زندگی پانے کے لیے آپ کے گھر میں آتے ہیں، آپ کے قدموں میں جھکتے ہیں اور آپ کو مبارک کہتے ہیں. سو خدا اپنا ہاتھ بڑھا، اپنے کلام کا زور نازل کر، روح القدس کا مسا نازل کر، اور ہر طرح کی کمی کمزوری کو خداوند یسوع مسیح کے نام میں دور کر، اور خدا بڑی برکت دے یسوع مسیح کے نام سے. آمین. ہاللویا. پریز دا لارڈ. خداوند آپ سب کو کثرت کے ساتھ برکت دے، پاک روح کا مسا دے، فضل اور جلال عطا کرے، اور آپ گہرے طور پر خدا کے بھیدوں کو، خدا کے کلام کو سمجھنے والے بنے، اور خدا کی باتوں پر ایمان لانے والے بنے، کیونکہ ایمان لانا ہی ہمارے لیے بہت ضروری ہے، اور ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے، اور سننا مسیح کے کلام سے. تو آئیے مسیح کے کلام کو سننے کے لیے ہم خداوند کی حضوری میں آئیں، اور خداوند کے نام کو عزت اور جلال دیں. آئیے
पौलुस रसूल की मार्फत लिखा गया गलतियों की कलीसिया के नाम खत हम पढ़ेंगे खुदा के कलाम में से। उसका चौथा बाब है और चौथे बाब की 6 आयतें मुकद्दसा है। अगर आपके पास तिलावत-ए कलाम पाक है, आपके पास जिंदगी का कलाम है, आपके कलाम को खोलिएगा और मेरे साथ मिलकर पौलुस रसूल की मार्फत लिखा गया गलतियों की कलीसिया के नाम खत उसका चौथा बाब और उसकी 6 आयत पे हम चंद लम्हों के लिए गौर करेंगे और खुदा के पाक रूह से आज इस भेद को सीखने की कोशिश करेंगे जो खुदा के कलाम से आज हमें मिलता है। और लिखा है, चूंकि तुम बेटे हो इसलिए खुदा ने अपने बेटे का रूह हमारे दिलों में भेजा जो अब्बा यानी ऐ बाप कहकर पुकारता है। पाक कलाम के पढ़े जाने पर खुदा की खास बरकत नाज़िल हो। मसीह यीशु में मेरे अजीजों, आइए आज यानी अब्बा यानी बाप पर हम चंद लम्हों के लिए गौर करें। बाप की इज्जत, बाप का एहतराम, बाप का वो रुतबा जो खुदा के कलाम के मुताबिक है, हम उस भेद को समझने की कोशिश करें। अगरचे बाप का लफ्ज मुख्तलिफ लोगों के लिए मुख्तलिफ तस्वीर पेश करता है। बास के लिए ये मोहब्बत और खुशी, ताज़ीम और कबूलियत की तस्वीर पेश करता है और बदकिस्मती से कई लोगों के लिए बाप के साथ खौफ है, नापसंदीदी है और मायूसी जुड़ी हुई है। और हम देखते हैं कि बहुत सारे जमीनी बाप बड़े सख्त दिल नजर आते हैं और बहुत सारे बाप जमीन पर रहम दिल नजर आते हैं, प्यार करने वाले नजर आते हैं। इसी वजह से बहुत जरूरी है कि आप अपने तजर्बे की रोशनी में खुदा बाप को समझने की कोशिश ना करें। हम आसमानी बाप को जमीनी बाप की सूरत में ना देखें कि जमीनी बाप अगरचे गुस्से में है, अगरचे वो बहुत जोशीला है या बहुत रहम करने वाला, प्यार करने वाला है, हम उस बाप को जो आसमानी बाप है उसको इससे मिलाने की कोशिश ना करें, बल्कि हम किताबे मुकद्दस में यानी बाइबल में खुदा के कलाम में देखेंगे कि खुदा बाप की क्या तस्वीर पेश की गई है। इसमें कोई शक नहीं कि हर जमीनी बाप अपनी तमाम तर खूबियों के बावजूद अधूरा और गैर मुकम्मल नजर आता है, या ये भी कि मुमकिन है कि आपका जमीनी बाप ही आपके दुख का बाइस हो। हमारा आसमानी बाप जिसके बारे में बाइबल मुकद्दस बहुत कुछ बताती है और वो कामिल बाप की तस्वीर को पेश करती है। आपका आसमानी बाप आपकी निजात के लिए कोई भी कीमत अदा करने को राजी है। अगर हम रोमियो का खत पढ़ें तो रोमियो के खत में हम देखते हैं खुदा के कलाम में रोमियो का खत उसका 8वां बाब देखें तो 8वें बाब की 32वीं आयत में हम खुदा के कलाम में पढ़ते हैं, जिसने अपने बेटे ही को दरेग ना किया बल्कि हम सब की खातिर उसे हवाले कर दिया, वो उसके साथ और सब चीजें भी हमें किस तरह ना बख्शेगा। ये हमारा आसमानी बाप है जो अपने बेटे को मेरे और आपके लिए कुर्बान करता है। आपका आसमानी बाप हमेशा आपकी जरूरियात को पूरा करता है। और अगर आप लूका की अंजील को देखें तो लूका की अंजील उसके 11वें बाब को 11वें बाब को देखें तो 11वें बाब की 11वीं आयत से हम खुदा के कलाम को पढ़ते हैं और वहां
پر ایک بڑی خوبصورت بات 11ویں باب کی 11 سے 13 آیت میں ہم خدا کے کلام کو دیکھتے ہیں کہ خدا اپنے کلام کے وسیلہ سے کیا ہماری تربیت کرتا ہے۔ خدا کے کلام میں لوکا کی انجیل 11واں باب ہے اور 11ویں باب کی 11ویں آیت سے 13ویں آیت تک ہم دیکھتے ہیں خدا کے کلام میں، اور لکھا ہے خدا کے کلام میں، تم میں سے ایسا کون سا باپ ہے کہ جب اس کا بیٹا روٹی مانگے تو اسے پتھر دے، یا مچھلی مانگے اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو آسمانی باپ اپنے مانگنے والوں کو روح القدس کیوں نہ دے گا۔ آپ کا آسمانی باپ آپ سے اتنا پیار کرتا ہے کہ آپ میں مسیح پختگی لانے کے لیے وہ ضرورت کے تحت آپ کو تنبیہ بھی کرتا ہے۔ اور اگر ہم امثال کی کتاب کو پڑھیں تو امثال کی کتاب کے اندر ہم دیکھتے ہیں خدا کے کلام میں، امثال کی کتاب میں تو لکھا ہے، اے میرے بیٹے خداوند کی تنبیہ کو حقیر نہ جان اور اس کی ملامت سے بیزار نہ ہو، کیونکہ خداوند اسی کو ملامت کرتا ہے جس سے اسے محبت ہے، جیسے باپ اس بیٹے کو جس سے وہ خوش ہے وہ اس کو تنبیہ بھی کرتا ہے۔ سو میرے عزیزوں، ہم دیکھتے ہیں خدا کے کلام میں امثال 13 باب میں 11 اور 12 آیت میں کہ خدا کا کلام تنبیہ کرتا ہے اپنے پیار کرنے والوں کے لیے۔ اور اگر ہم عبرانیوں کا خط دیکھیں تو عبرانیوں کے خط میں بھی ہمیں پالوس رسول بڑی خوبصورتی سے اس بات کو تربیت دیتا ہے کہ ہمیں خدا کے کلام کے مطابق، عبرانیوں کا خط ہے اس کا 12واں باب اور اس کی 5 سے 10 آیت تک ہم پڑھیں گے خدا کے کلام میں، اور لکھا ہے، اور تم اس نصیحت کو بھول گئے ہو جو تمہیں فرزندوں کی طرح کی جاتی ہے۔ اے میرے بیٹے خداوند کی تنبیہ کو ناچیز نہ جان، اور جب وہ تجھے ملامت کرے تو بے دل نہ ہو، کیونکہ جس سے خداوند محبت رکھتا ہے اسے تنبیہ بھی کرتا ہے، اور جس کو بیٹا بنا لیتا ہے اس کے کوڑے بھی لگاتا ہے۔ میرے عزیزو، غور کریں خداوند کے کلام میں ہم دیکھتے ہیں، اور تم جو دکھ سہتے وہ تمہاری تربیت کے لیے ہے۔ خدا فرزند جان کر تمہارے ساتھ سلوک کرتا ہے۔ وہ کون سا بیٹا ہے جسے باپ تنبیہ نہیں کرتا؟ اور اگر تمہیں وہ تنبیہ نہ کی گئی جس میں سب شریک ہیں تو تم حرام زادے ٹھہرے نہ کہ بیٹے۔ علاوہ اس کے جب ہمارے جسمانی باپ ہمیں تنبیہ کرتے تھے اور ہم ان کی تعظیم کرتے رہے تو کیا روحوں کے باپ کی اس سے زیادہ تابعداری نہ کریں جس سے ہم زندہ رہیں؟ وہ تو تھوڑے دنوں کے واسطے اپنی سمجھ کے موافق تنبیہ کرتے تھے، مگر یہ ہمارے فائدے کے لیے کرتا ہے تاکہ ہم بھی اس کی پاکیزگی میں شامل ہو سکیں۔ اگر آپ اس کے خلاف بغاوت کرتے اور اس کی محبت کو حقیر جانتے ہیں تو پھر بھی باپ آپ کے ساتھ بھلائی ہی کرتا رہتا ہے۔ اور اگر ہم رومیوں کا خط پڑھیں تو رومیوں کے خط میں ہم دیکھتے ہیں خدا کے کلام میں اس کے 5ویں باب میں اور اس کی 8ویں آیت میں خدا کا کلام ہمیں کیا کہتا ہے؟ لیکن خدا اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر کرتا ہے کہ جب ہم گناہگار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر ہوا۔ وہ اس شرط پر آپ سے محبت نہیں رکھتا کہ آپ بھی اس سے محبت رکھتے ہیں، بلکہ وہ تو آپ سے
اپنی محبت اس وقت بھی جاری رکھتا ہے جب آپ اس سے محبت نہیں رکھتے، کیونکہ خدا کے کلام میں اگر ہم یوحنا کا پہلا خط پڑھیں تو اس کے 4 باب کی اس کی 19ویں آیت کو دیکھیں تو اس میں خدا نے ہمیں بیان کر دیا ہم اس لیے محبت رکھتے ہیں کہ پہلے اس نے ہم سے محبت رکھی، اس نے پہلے ہم سے محبت رکھی ہے، اور یہ خدا کی محبت کا وہ منہ بولتا ثبوت ہے جس سے ہم خدا کے کلام اور اس کے کلام کی سچائیوں کو جان سکتے ہیں۔ مسیح یسوع میں میرے عزیزو، اس نے آپ کو اپنا وارث بنایا ہے اور آسمان پر آپ کے لیے ایک گھر وقف کیا ہوا ہے۔ اگر آپ رومیوں کا خط پڑھیں تو رومیوں کے خط میں 8ویں باب میں اس کی 15 سے 18 آیت تک ہم پڑھیں تو یہاں لکھا ہے کیونکہ تم کو غلامی کی روح نہیں ملی جس سے پھر ڈر پیدا ہو، بلکہ لے بالغ ہونے کی روح ملی ہے جس سے ہم ابا یعنی اے باپ کہہ کر پکارتے ہیں۔ روح خود ہماری روح کے ساتھ مل کر گواہی دیتا ہے کہ ہم خدا کے فرزند ہیں، اور اگر فرزند ہیں تو وارث بھی ہیں، یعنی خدا کے وارث اور مسیح کے ہم میراث، بشرطے کہ ہم اس کے ساتھ دکھ اٹھائیں تاکہ اس کے ساتھ جلال بھی پائیں۔ خدا ان کے کلام میں ہمیں وراثت کے طور پر، میراث کے طور پر ہمیں خدا نے لے پالک بیٹے اور بیٹیاں بنایا ہے، اور یہ ہے بائبل مقدس کے مطابق باپ کی تصویر۔ اگر آپ کا اپنے زمینی باپ کے ساتھ تجربہ یہ نہیں ہے تو خدا باپ کے ساتھ آپ اس محبت کا تجربہ کر سکتے ہیں۔ وہ ایک ہی ہستی ہے جس نے آپ کو لے پالک بنایا ہے، اور وہ آپ سے اس طرح سے محبت رکھنا چاہتا ہے جس کا آپ کو کبھی تجربہ نہیں ہوا، اس سے تسلی اور قوت حاصل کر سکتے ہیں۔ تو آئیے آج ہم غور کرتے ہیں خداوند کے کلام میں کہ اگر ہمارا زمینی باپ اگرچہ ہمیں سخت نظر آتا ہے لیکن آسمانی باپ ہمارا رحم کرنے والا ہے، اور جس کے بارے میں یعنی ابا یعنی جسے ہم باپ کہہ کر پکارتے ہیں، کیونکہ لکھا ہے چونکہ تم بیٹے ہو اس لیے خدا نے اپنے بیٹے کا روح ہمارے دلوں میں بھیجا جو ابا یعنی باپ کہہ کر پکارتا ہے۔ ہم اس کے لئے بالغ بیٹے اور بیٹیاں ہیں، ہم اس کے بیٹے ہوتے ہوئے وہ آسمانی باپ ہمیں پیار کرتا ہے، وہ آسمانی باپ ہماری زندگی میں اپنے جلال کو ظاہر کرتا ہے، وہ باپ جو آسمان پر ہے وہ ہماری تمام تر ضرورتوں کو جانتا ہے۔ اگرچہ ہم زمینی باپ ہوتے ہوئے اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہیں، اور ایک روحانی باپ جو زمین پر خدا نے خادم کو مقرر کیا جو پاسبان کی صورت میں ہمیں کلام دیتا ہے، وہ ہمارا زمینی روحانی باپ بنتا ہے جو ہمیں اسپرچل طور پر، روحانی طور پر آسمانی باپ کی تعلیم سے آراستہ کرتا ہے تاکہ ہم اس باپ کو دیکھ سکیں، اس کی تصویر کو دیکھ سکیں جس نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اپنا اکلوتا بیٹا دنیا کو بخش دیا۔ اگرچہ اس نے اپنے بیٹے کو دینے سے دریغ نہیں کیا تو آپ جانیے گا کہ وہ آپ کے لیے کتنی محبت رکھتا ہے، وہ آپ کے لیے کتنا پیار رکھتا ہے، وہ آپ کے لیے کتنا بے چین ہے کہ میرے بیٹے اور بیٹیاں کب لوٹیں، توبہ کریں، اپنے گناہوں کا اقرار کریں، معافی مانگیں اور خداوند کے نام کو عزت اور جلال دیں۔ سو میرے عزیزو، آئیے آج ہم خداوند کے کلام سے یہ برکت پائیں اور اپنے زمینی باپ کی بھی اور اپنے آسمانی باپ کی بھی عزت کرنا شروع کریں۔
آسمانی باپ کی تابعداری کرنا شروع کریں، آسمانی باپ کے ساتھ وہ ہم کلام ہو جو روز آپ کو آپ کا انتظار کرتا ہے کہ کب میرا بیٹا میرے سامنے چھکے اور میں اسے برکت دوں۔ تو آئیے آج آسمانی باپ سے آپ برکت پانے کے لیے اس کے کلام پر ایمان لائیے اور نجات کو حاصل کیجئے، وہ نجات جو زندگی دے سکتی ہے، وہ نجات جو برکت دے سکتی ہے۔ آئیے ہم نجات کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں اور ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن جائیں، اس میراث کو لے لیں جو باپ نے میرے لیے اور آپ کے لیے تیار کی ہوئی ہے۔ شرط یہ ہے کہ ہم اس زمین پر اس کی مرضی کے موافق کام کریں، اس کے حکموں پر عمل کریں اور اس کے نام کو جواب دیں۔ اگر آپ اپنے باپ کی عزت نہیں کرتے، آپ اپنے خادم روحانی باپ کی عزت نہیں کرتے، تو آپ آسمانی باپ کو بھی نہیں جان سکیں گے۔ جب ہم زمینی باپ پر ہم اس کو احترام نہیں کرتے، اس کی عزت نہیں کرتے، تو پھر اس باپ کو جس کو ہم نے دیکھا نہیں ہے اس کی ہم کیسے عزت کر سکتے ہیں؟ تو اس لیے آج خدا ہمیں سکھاتا ہے، خدا ہماری تربیت کرتا ہے، خدا ہمیں آج اپنا کلام دیتا ہے جسے ابا یعنی باپ کہہ کر ہم پکارتے ہیں۔ آئیے اگر وہ باپ ہے تو اس کی عزت کرنا شروع کریں، اگر وہ باپ ہے تو اس کی تابعداری کرنا شروع کریں، اگر وہ باپ ہے تو پھر اس کا حکم ماننا شروع کریں، جو کچھ وہ آپ کو سکھاتا ہے اور اس کے مطابق عمل کرنا شروع کریں۔ ہاللویا ہاللویا۔ خدا آج اس کلام کے وسیلہ سے مجھے فضل بخشے کہ میں اپنے آسمانی باپ کو جو آسمان اور زمین کا مالک اور خالق ہے اس کی تابعداری کروں، اس کی وفاداری میں چلوں، اس کا حکم مانوں اور جو کچھ وہ کہتا ہے اس کے مطابق اپنے آپ کو ڈھال لوں، کیونکہ وہ میرا آسمانی باپ ہے، وہ میری فکر کرتا ہے، وہ زمین پر بھی میری فکر کرتا ہے، آسمان پر بھی میری فکر کرتا ہے، وہ میری ضرورتوں کو پورا کرتا ہے، وہ میرے ماننے سے پہلے جانتا ہے مجھے کن چیزوں کی ضرورت ہے، کیونکہ وہ باپ ہے اور باپ ہمیشہ اپنے بچوں پر شفقت نازل کرتا ہے۔ آئیے اس باپ سے مانگنا شروع کریں، آئیے اس باپ کو پکارنا شروع کریں، وہ باپ جو سب کچھ دینے کی قدرت رکھتا ہے۔ یسوع مسیح میں وہ ہمارا آسمانی باپ ہے، یسوع مسیح میں وہ ہمارا ابا ہے اور ہم اسے ابا کہہ کر پکارتے ہیں۔ آئیے پکارنا شروع کریں، دعا کرنا شروع کریں، مانگنا شروع کریں، اس سے کہنا شروع کریں، اے خداوند ہم پر رحم کر، اے خداوند ہم پر ترس کھا، اے خداوند ہم پر فضل کر، اے خداوند ہماری کمی کمزوریوں کو دور کر، ہمیں ہر دکھ اور تکلیف اور مصیبت سے محفوظ کر، کیونکہ وہ باپ اپنے بچوں کو کبھی بھی دکھ میں نہیں دیکھنا چاہتا، بلکہ وہ انہیں ہمیشہ شاد دیکھنا چاہتا ہے، آباد دیکھنا چاہتا ہے، خوش و خرم دیکھنا چاہتا ہے، وہ اپنے جلالی کلام سے مسا کرنا چاہتا ہے۔ اگر آج تک آپ نے باپ کو نہیں پہچانا تو آئیے باپ کو پہچاننا شروع کریں، باپ کی طرف بڑھنا شروع کریں، باپ سے مانگنا شروع کریں۔ باپ آپ کے دلوں کو جانتا ہے، باپ آپ کے ارادوں کو جانتا ہے، باپ آپ کی ضرورتوں کو جانتا ہے، باپ آپ کے لیے سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ ہاللویا ہاللویا، پریز دی لارڈ، گلوری ٹو گاڈ جیسس، ہاللویا۔ آسمانی خدا یسوع مسیح میں ہمارے وفادار جلالی آسمانی باپ، ہم شکر گزار ہیں کہ آپ ہمارے ابا یعنی باپ ہیں، اور آپ باپ ہوتے ہوئے ہم سے پیار کرتے ہیں، ہمیں موقع دیتے ہیں کہ ہم آپ کے قدموں میں آ جائیں، آپ کی حضوری میں آ جائیں، آپ کے کلام کو سیکھ سکیں، آپ کے نام کو جلا دے سکیں۔ اے باپ، ہم اپنے آپ کو آپ کی حضوری میں لے آتے ہیں، اپنی بیماریوں کو، اپنی کمزوریوں کو، اپنے دکھوں کو، اپنی تمام تر فکروں
परेशानियों को ऐ बाप हम आपके सामने रख देते। आज अपनी शफकत का इजहार कर दीजिए। आज अपनी शफकत का हाथ बढ़ाकर हमारी बीमारियों, कमजोरियों, दुखों, तकलीफों को दूर कर दे। ऐ खुदावंद आज हमारे बदनों से हर तरह की पीड़ाओं को, बीमारियों, दुखों, आजमाइशों को दूर कर, सुनपन को दूर कर, सारी दर्द को दूर कर, हार्ट की प्रॉब्लम को दूर कर, ऐ खुदा बेऔलादी को दूर कर, बेरोजगारी को दूर कर, तंगदस्ती को दूर कर, कर्जों की लानत को दूर कर। ऐ आसमानी बाप आज अपने बेटों और बेटियों पर जो आपसे पुकार रहे हैं, जो आपके हुजूर फरियाद कर रहे हैं, जो आपके सामने मांग रहे हैं, जो आपके सामने गिड़गिड़ा रहे हैं, जो आपके सामने आंसू बहा रहे हैं, ऐ खुदा आज उन पर आपकी बरकत नाज़िल हो जाए। आज खुदा आपका रूह कुदूस उनको छूना शुरू करे। खुदा मैं अपने आप को, अपने पूरे बदन को, दिल और दिमाग को खुदा आपके हुजूर लाता हूँ। आप मुझे छू लीजिए, मुझे मसा कर दीजिए और मेरी सारी बदनी बीमारी, कमजोरी को, हार्ट की सारी प्रॉब्लम को, शोल्डर की सारी पेन को, सुनपन को, कमजोरी को, हड्डियों की कमजोरी को, जिस्म की कमजोरी को खुदावंद यीशु के नाम में दूर कर दे, ताकि मैं कुव्वत पाऊं, ताकत पाऊं, सेहत तंदुरुस्ती पाऊं, उम्र की दराजी पाऊं और आपके कलाम और आपके नाम को जलाल देता रहूं। ऐ खुदा मेरी बड़ी मदद कर, बड़ी रहनुमाई कर, फजल और जलाल दे, रूह का मसा दे, अपनी शुक्रगुजारी के लिए तैयार कर, अपने कलाम के लिए तैयार कर, अपने कलाम का गहरा मसा दे, मुकाशफा दे, ऐ खुदा हिकमत और दनाई दे, ऐ खुदा सुलेमान की तरह अक्ल और फहम अता कर, दनाई फहम अता कर, ताकि आपके कलाम को सीख सकूं, समझ सकूं और आपके कलाम पर अमल कर सकूं। ऐ खुदा मैं कमजोर हूँ, तू मुझे जोर बख्श, अपने रूह का मसा बख्श, अपने कलाम का मसा बख्श। आज ऐ खुदा गहरे तौर पर बरकत नाज़िल कर। जितने भी लोग ऐ खुदा इस वक्त सुन रहे हैं, अगर बीमार हैं तो उनकी बीमारियां जाती रहे, अगर परेशान हैं तो उनकी परेशानियां जाती रहे, अगर दुख में हैं उनके दुख खत्म हो जाए। ऐ खुदावंद अगर कोई बेऔलाद है तो औलाद उसे मिल जाए, अगर कोई बेरोजगार है तो उसे रोजगार मिल जाए, अगर कोई कर्जे की लानत में है तो उसको कर्जे की लानत से निकाल दे। ऐ खुदावंद तंगदस्ती ऐ खुदावंद खत्म कर, ऐ खुदा परेशानियों को खत्म कर, हर तरह की बिदतों को, हर तरह की इब्लीसी सोचों को खुदा हमारी जिंदगी से निकाल दे, ताकि हम जमीन पर आपकी बढ़ाई पर आपकी तमजीद करें। ऐ खुदा प्रेम भट्टी को बरकत दे, खुदा तेरा फजल तेरे बंदा पर आए, उसकी वर्शिप पर तेरी बरकत आए, जो हमेशा तेरे कलाम और तेरे नाम को जलाल देता है। खुदावंद आपका हाथ तेरे बंदा पर बढ़ जाए, प्रेम भट्टी पर आपकी बरकत आए, रोहेल पर आपकी बरकत आए। खुदावंद सारा जलाल हम आपको देना चाहते हैं, आपकी शुक्रगुजारी करना चाहते हैं। आए आसमानी खुदा यीशु नासरी के नाम में हमारे चर्च पर अपनी बरकत नाज़िल कर, हमारी कलीसिया पर अपनी बरकत नाज़िल कर, चर्च को बड़ा करने के लिए हमारी मदद कर। आए खुदा जो चर्च बनाने वाले हैं उनके लिए हमारी मदद कर। आए खुदा आसमान के दरीचे खोल और कसरत के साथ बरकत दे, क्योंकि आप खुदा आप सब कुछ करने की कुदरत रखते हैं। आज गहरे तौर पर अपने जलाल को जाहिर कर, गहरे तौर पर अपने कलाम को नाज़िल कर, तेरी शुक्रगुजारी करें, तेरी हम तेरी सताइश करें। खुदा मेरी मदद कर, मेरी रहनुमाई कर, मुझे बरकत से भर, फजल और जलाल से भर, अपनी शुक्रगुजारी के लिए तैयार कर। खुदावंद मेरे बेटे यीशु मसीह का नाम जलाल पाए, मैं घटूं और आप नजर आए। खुदा मेरी कमी कमजोरियों को दूर कर दे, खुदा बीमारियों को दूर कर दे, क्योंकि खुदावंद आप दूर करने वाले खुदा हैं। डॉक्टरों के डॉक्टर, हकीमों के हकीम, तबीबों के तबीब,
खुदावंदों के खुदा, लश्करों के रब यहोवा कदूस खुदा आप ही हैं, और आपके नाम में सारी बीमारियां आपके सामने ठहर नहीं सकती। और मैं आपके सामने हूँ, आज अपने पाक हाथ बढ़ा, ऐ बाप अपना पाक हाथ बढ़ा, और ये बीमारियां खत्म हो जाए, ये कमजोरियां खत्म हो जाए, ये सिरदर्द खत्म हो जाए, ये हर तरह की हार्ट की वेन जो ब्लॉकेज है वो खुल जाए यीशु के नाम में। खुदा आज गहरे तौर पर तू अपने खादम के लिए काम कर, कलाम कर और बरकत दे, मेरे घराने को बरकत दे, भी बच्चों को बरकत दे। खुदा सबके साथ हो, सबकी मदद कर, हमारी चर्च पर तेरी खास निगराना शब्द आ जाए। चर्च खुदावन आपको जानना शुरू हो जाए, चर्च आपके आप खुदा हजूर झुकने वाला बन जाए, आपकी शुक्रगुजारी करने वाला बन जाए। खुदावन तेरी शुक्रगुजारी हो, तेरी हम तेरी सताइश हो, तेरी बरकत हो, तेरे पाक गुरु का मस्सा हो, तेरे कलाम का मस्सा हो, तेरे जलाल का मस्सा हो। ऐ खुदा मेरी मदद कर, ऐ खुदा इस इलाके पर मेरी बरकत, घर पर तेरी बरकत चाहता हूँ, एक एक जिंदगी पर तेरी बरकत चाहता हूँ। आए खुदा मदद कर, रहनुमाई कर, सारा जलाल हम तुझे देते हैं, सारी कुदरत है खुदा हम तुझे से लेकर बरकत को मांगते हैं। ऐ खुदा मदद कर, तमाम चर्च हजूर लिफ्ट अप करता हूँ, ब्लेस कर खुदा, बरकत दे खुदा, कुव्वत दे, ताकत दे, फजल और जलाल दे, रूह का मसा दे। खुदा पाकिस्तान पर तेरी बरकत चाहता हूँ, पाकिस्तान पर रहने वाले तमाम बनीनो इंसान पर आपकी बरकत की दुआ करता हूँ यीशु के नाम में। हर एक जिंदगी खुदा आपके कलाम से बरकत पाए, आपकी शुक्रगुजारी करे और आपके नाम को जलाल मिले। ऐ खुदा सारा दिन हमारी हिफाजत कर, आज जहाँ जहाँ पर भी आप अपने कलाम की खिदमत के लिए, विजिट के लिए आप खुदा आप हमें इस्तेमाल करते हैं, आपका कलाम खुदा गहरे तौर पर लोगों की जिंदगी में काम करे। खुदा हर तरह की नाराजगियां खत्म हो जाएं, हर तरह के दुख तकलीफें खत्म हो जाएं। खुदा चर्च तरक्की करें, चर्च में रिवाइवल आए, बरकत आए, कुव्वत और ताकत मिले। तेरा शुक्र, तारीफ और तमजीद करते यीशु मसीह के नाम से, आमीन। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारी रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हम अपने कर्जों को माफ करते हैं, तुम्हारे कर्ज हमें माफ कर, हमें आजमाइश में मिला बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाह, कुदरत और जलाल हमेशा तेरा है, आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत और रूह कुदस की रफ़ाकत और शराकत इस सारी कलीसिया के साथ, कुल मुकद्दसीन के साथ, पूरी दुनिया पर अब से लेकर हमेशा तक खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा पाक गुरु के नाम से होती रहे, आमीन। खुदावंद यीशु मसीह की सलामती आपको हमेशा तरोताजगी में रखे, खुश रहे, शादमान रहे, और आसमानी बाप को जो आसमान पर आपको देख रहा है, आप उसके साथ जुड़े रहें। उसे बाप यानी अब्बा कहकर जब पुकारते हैं, वो आपकी फरियादों को सुनता है। मेरा ईमान है कि आज का कलाम मुझे खुदा कुव्वत और ताकत देता है कि मैं आसमानी बाप को अब्बा कहकर पुकारूं, और यीशु मसीह में जो हमारा आसमानी बाप है वो हमारी फरियादों को सुनता है। जरूर आज के सारे दिन में खुदा की बरकत को पाइए और खुदा के नाम को जलाल दीजिए। हमारे लिए दुआ करते रहे ताकि हम आपके लिए खुदा का जिंदगी बख्श कलाम रोज पेश करते रहें, और आप खुदा के कलाम को सुनकर ईमान में मजबूत होते रहे और खुदावंद के नाम को जलाल देते रहे। God bless you all the viewers.